जब ये बच्चे जरा बड़े हो जाएं और फाजिल कमाने लगें तो ग्लू का नशा चरस, अफ्यूम और शराब तक जा पहुंचता है। ये अमर बाइस इत्मीनान है कि इन बच्चों में ज्यादातर बच्चे ऐसे हैं जो न सिर्फ इस माहौल से छुटकारा चाहते हैं बल्कि नशा भी तर्क करना चाहते हैं। ये नशा है, ये चीज नशा है, ऐसी चीज है ये छोड़ नहीं सकती है। ये जो नशा छूट भी नहीं सकता है, ये पता नहीं कैसा नशा है। जहाँ तक ड्रग्स का, जो ये ड्रग्स यूज करते हैं ग्लू भी का भी इलाज जो है वो इसकी ट्रीटमेंट के लिए कोई सेंटर पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। जब हम लोग छोड़ते हैं ना, 1-2 दिन बाद देखते तो दर्द होने लगता है, याद आता है, सर पे चक्कर आता है, हर को तो वापस पीने का दिल करता है। नशा, गंदा माहौल और बेसरो सामानी एक तरफ इन बच्चों को दीमक की तरह चाट खाते हैं तो दूसरी तरफ ये बच्चे जिस्म की अंदरूनी कुव्वत मुदाफियत खत्म हो जाने के बायस जानलेवा बीमारियों का शिकार हो जाते हैं जिनमें हेपेटाइटिस सरे फहरिस्त है। बच्चों का खुद कहना है कि उनकी हेल्थ का मसला सबसे अहम है, तो हमने जो है वो फैसला किया कि हम ऑन द स्पॉट सर्विस देंगे। इस सिलसिले में हम बहुत जल्द एक मोबाइल डिस्पेंसरी का प्रोजेक्ट लॉन्च कर रहे हैं जिसमें जो बच्चों को ऑन द स्पॉट मेडिकल की फर्स्ट एड सहूलत देगी और ज्यादा बीमारी की सूरत में उनको बड़े हॉस्पिटल्स में एडमिट कराएगी। बरवक्त इलाज न होने के बायस अक्सर बच्चे किसी कचरा कुंडी या फुटपाथ पर मुर्दा हालत में पाए जाते हैं। ऐसे ही बच्चों में चंद माह कबल तारिक बेतहाशा नशे और गंदगी की वजह से हेपेटाइटिस में मुब्तला होकर कराची की सड़कों को हमेशा हमेशा के लिए खैरबाद कह गया। वो बीमारी इसको इसलिए पड़ी थी, वो रोड पे सोता था, गंदे कपड़ों में सोता था। ये उठा के खा लिया, सड़ा आम खा लिया, सड़ा केला खा लिया, ये डब्बे से उठा के खा लिया। बार बार रात को बोलता पानी पिलाओ, पानी इसको पिलाओ। तो सुबह आई तो तड़पने लग गया, उसको खून की उल्टी होती थी। आखिरी मुलाकात हमने करी थी मगर हम लोग बाहर आ गए थे, तो 3-4 घंटे हम लोग उधर बैठे बंसोर पे। तो एक लड़का आया, बोलता तुम्हारा दोस्त का निकाला गया। मैंने कौन? बोलता दाड़ में तारिक की इस गुमनाम मौत का जिम्मेदार कौन है? सड़कों पर रहने वाले ये बेघर बच्चे सिर्फ अदम तहफ्फुज, अमराज, हादिसात या मनशियात के मसाइल से दो चार नहीं है, बल्कि अखलाकी और समाजी सतह पर ये मासूम फूल इंतहाई नामुनासिब रवैयों का शिकार नजर आते हैं। इर्द गिर्द मौजूद हवसकार दरिंदे इन बच्चों के साथ जिनसी तशद्दुद के हरबे आजमाने में भी आर नहीं समझते। एक अंदाजे के मुताबिक 90% बच्चे जिनसी तशद्दुद का शिकार हैं, जबकि 60% मुस्तकिल इस अमल से गुजरते हैं। हाँ, पुलिस वाले तंग करते, गलत काम करते। एक आदमी मेरे को बोलता है घर साफ करो, हम बोलते मैं इतना छोटे बच्चे तेरे घर साफ नहीं, और आदमी ने बोलता है इतना छोटे बच्चे घर लगा है साफ कर सकेगा क्या? तो आदमी को मारा और मेरे को पुलिस वाले मारा, रोनाबाज कर रहा था। इसमें बच्चे वल्नरेबल होते हैं, उनको हर कोई अब्यूज करना चाहता है। ऐसे लोग जो कि ये जो साइकोलॉजिकल थ्योरीज हैं कि कोई पावरफुल आदमी होता है, बच्चे वल्नरेबल होते हैं, उनका आगे पीछे कुछ नहीं होता, सड़कों पर घूम रहे होते हैं, तो इस वजह से एडल्ट्स बहुत सारे उनको अब्यूज करते हैं, फिजिकली भी, सेक्सुअली भी, इमोशनली भी। इधर जोन से भी पुलिस वाला कोई और होता है, वो बच्चों को पकड़ लेता है, जहाँ भी जगह मिले उसके साथ बुरा काम करते हैं। मेरे सामने 2 लड़कों को ले गया था एक आदमी जबरदस्ती से, वो भी किसी ने कहा था तो वो उसने नहीं छोड़ा। 7 आदमी थे, वो बच्चा वो मजार पे, अब भी मजार पे। सड़क पर रहने वाले बच्चों का यह मसला इस कदर गंभीर है कि ज्यादती का शिकार होने के बाद बच्चे खुद को मंजर आम पर लाना मुनासिब नहीं समझते। बदनामी होती है, शादी करने वाले तो हम लोग से पैदा ही नहीं हुआ। मोबाइल्स या पेट्रोलिंग पर जो ऑफिसर्स होते हैं, नॉर्मली उनमें सब इंस्पेक्टर ASI लेवल का एक ऑफिसर और 3-4 जवान होते हैं।
تو جہاں تک ابیوز کی ایلیگیشن ہے وہ میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. اگر اکا دکا کوئی بندہ اگر ایٹ ہز اون موٹر سائیکل پر یا اس میں جا رہا ہے تو اس کی تو میں گارنٹی نہیں دے سکتا, لیکن 5-6 ملازم ایک آفیسر کی موجودگی میں جہاں تک چائلڈ ابیوز کی بات آپ نے کی کہ پولیس کی انوالومنٹ, وہ میں ڈینائی کرتا ہوں, وہ نہیں ہو سکتا. گھر کی 4 دیواری سے باہر قانون نافذ کرنے والے ادارے ہی جان و مال اور عزت کے محافظ ہوتے ہیں, لیکن ستم ظریفی دیکھیے کہ بچوں کو انہی سے شکایت ہے. ہم کیوں ان کو تنگ کرتے ہیں, ہم کیوں ان کو اٹھاتے ہیں, اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے خدا نہ خواستہ کسی سوتے ہوئے بچے کو کوئی آ کے سر کو چل دے, تھوڑا مار دے, جیسا پہلے بھی ہوتا رہا. تو دیٹ از دی وری ایکچولی جو کہ ہمیں جس کی وجہ سے ہم پریشان ہوتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ کسی جگہ پر, کسی محفوظ جگہ پر آرام کریں یا سوئیں. ان کو وردی پہننے کا پھر کیا فائدہ ہے؟ بچے کبھی کبھار گھبرا کر اپنے گھروں کو لوٹ جانا چاہتے ہیں, لیکن گھر کی غربت, تنگ دستی, لان تان اور مار پیٹ کا خوف ان کے گھروں کو بڑھتے ہوئے قدم روک لیتا ہے. گھر میں بھی جانا چاہتے ہیں, ابھی گھر میں جائیں گے باپ پھر مارے گا, بولتا بھیک مانگ. میرا باپ ہے, میری ماں نے دوسری شادی کر لی تھی, مگر پھر وہ میرا باپ ستیلا باپ تو اس نے نکال دیا, وہ میری ماں کا پتہ نہیں کتا ہے. یہ معصوم پھول گھروں میں, مدارس میں, ہر جگہ تشدد کا سامنا کرتے ہیں. یہ معصوم بچے جائیں تو کہاں جائیں؟ گھر میں 2 وقت کی روکھی سوکھی تو ملتی ہے, لیکن نرم و نازک رخساروں پر غریبی کے تماچوں کے ساتھ. بیسک ریزن جو ہے وہ غربت, ان بچوں کا اسٹریٹ پہ آنے کا. اور ظاہر ہے اگر آپ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے بچوں کو واپس بھیج بھی دیتے ہیں تو وہ غربت وہیں موجود ہے اسی کمیونٹی میں. تو ساتھ ساتھ پہلے ان بچوں کے ساتھ ساتھ غربت ختم کرنے کے لیے بھی جو ہے وہ کچھ پروگرام کمیونٹی میں واضح کرنا پڑے گا. اسکول جائیں تو فرسودہ تعلیمی نظام استاد کے ہاتھ میں ڈنڈا تھما دیتا ہے. کیا کریں, ہم لوگ پڑھ بھی نہیں سکیں گے, پھر مس سے ہی ماریں گے ہم لوگ. والدین فطری طور پر اپنے بچوں کا بھلا چاہتے ہیں, لیکن بسا اوقات کم علمی, غیر ترقی یافتہ شعور, انا پرستی, غربت اور تنگ دستی ماں باپ کو پرتشدد رویوں کی طرف موڑ دیتی. تھوڑا بہت ہمارا ساتھ کام کرو ایسے بولے گا تو وہ بچ جاتا. یہ جاؤ سمندر, نہ قالین بناؤ نہ کچھ کام کرو, تیرا ابا تو بڈھا ہو گیا, پھر تم ابا کا خیال کرو, اماں کا خیال کرو, سوتا بھائی بہن کا خیال کرو. مانتا نہیں, وہ چلا جاتا. بے گھر بچوں کے مسائل کا حل کسی فرد واحد یا ادارے کی ذمہ داری نہیں, بلکہ ہم سب اجتماعی طور پر اس کے ذمہ دار ہیں. مگر ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی قدروں کو بدلیں, اخلاقی معیار کا پیمانہ تبدیل کریں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنے کی بجائے پوری ڈھٹائی سے الزام دوسروں کے سر ڈال دیتے ہیں. ہم نے اگر سوچنے کا انداز نہ بدلا, کچھ کر گزرنے کی روش نہ اپنائی, سچائیوں کو تسلیم نہ کیا اور اپنے بچوں پر انا کو ترجیح دینے کی راہ نہ چھوڑی, تو پھر بچے گھروں سے بھاگتے رہیں گے, نشے کی دلدل میں اترتے رہیں گے. ان گنت رام جانے, ذوالفقار, وقاص اور ہارون بے یار و مددگار سڑکوں پر جانوروں سے بدتر زندگی گزارتے رہیں گے. اور اگر رد عمل کے طور پر ان بچوں نے تشدد کا راستہ اپنا لیا تو یہ بچے سماج میں جرائم کی ایک ایسی دنیا آباد کریں گے کہ منشیات فروشی, اسمگلنگ, چوری, ڈاکہ زنی اور قتل کی وارداتیں ہماری زندگی کا حصہ بن جائیں گی. آج کے بے گھر بچے کل کے مجرم ہوں گے.